बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीज़ें जो कि आप तक पहुँचानी हैं। शुरू करते हैं मोहसिन नकवी साहब से। यानी कोई सोच नहीं सकता था कि मोहसिन नकवी साहब को अदालत से बुलावा आ सकता है, क्योंकि मोहसिन नकवी साहब हूँ, फैसल वाडा साहब हूँ, अनवारुल्लाह काकड़ हूँ, ये कंपनी के असास से हैं। जिस तरह फैसल वाडा कहता था कि मैं कभी माफ़ी नहीं मांगूंगा, लेकिन बाद में उनको माफ़ी मांगना पड़ी। अब उसकी माफी के ऊपर भी जस्टिस अतर मिनल्ला साहब का इजाफी नोट आया, वो आपके सामने में रखता हूं। लेकिन पहले मोहसिन नकवी के ऊपर गुफ्तगू कर लेते हैं। मोहसिन नकवी साहब को बुलाया आया है लाहौर हाई कोर्ट के जो कायम मकाम चीफ जस्टिस हैं, जस्टिस शुजात अली खान साहब की जानिब से। कल वो समाअत करेंगे। एक शहरी जिसका नाम मशकूर हुसैन बताया जा रहा है, उसने दरखास्त दायर की है। हालांकि दरखास्त उन्होंने दायर की, उससे पहले रजिस्ट्रार ऑफिस ने दरखास्त मुस्तरद कर दी और ये कहा कि आप कोई मुतासरा फरीक नहीं है। हालांकि मोहसिन नकवी का मेरे ख्याल में पूरा पंजाब ही मुतासरा फरीक है, पूरा पाकिस्तान ही मुतासरा फरीक है, कोई एक बंदा तो नहीं है। मोहसिन नकवी ने जिस कदर वो पंजाब के अंदर उन्होंने किया, जब वो वजीर आला पंजाब थे और उसके बाद फिर तोहफे में उसको पीसीबी चेयरमैन दिया गया, ये सारे लोग तो मुतासर है और मोहसिन नकवी से मुतासर कौन नहीं है, सवाल तो ये पूछना चाहिए था। बहरहाल कल इसके ऊपर समाअत होगी। दरखास्त गुजार का ये कहना है कि पीसीबी चेयरमैन रहकर मोहसिन नकवी ने कागजात नामजदगी जमा कराए थे। आइन के आर्टिकल 63 के मुताबिक ये बिल्कुल गैर कानूनी है। आप सेनेट की सीट नहीं रख सकते, आपको वहां से मुस्ताफी होना पड़ेगा। कानूनी तरीके से आईनी तौर पर आप सेनेट की सीट नहीं रख सकते, क्योंकि आप पीसीबी चेयरमैन हैं। ये दरखास्त गुजार है। अब कल जस्टिस शुजात अली खान साहब इसके ऊपर समाअत करेंगे, देखते हैं कि क्या होता है। उम्मीद रखनी चाहिए, उम्मीद नहीं तोड़नी चाहिए। लेकिन मामला हमेशा हमने देखा है कि अगर जिस तरह वो जस्टिस बाबर स्टार साहब कहते हैं कि सिर्फ सर्वेलेंस होती है, तो सर्वेलेंस होती है। अब देखते हैं वो कहां तक होती है। फिर जज साहब जस्टिस शहजाद मलिक साहब की तरह जो प्रेशर बर्दाश्त कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते, ये तो कल इसके ऊपर जो मजीद चीजें वो खुलकर सामने आ गई। जस्टिस बाबर स्टार साहब से आज मुझे याद आया, आज उन्होंने जो ऑडियो लीक केस था उसके ऊपर आज तहरीरी फैसला 29 सफहात पर मुश्तमिल जारी किया है। जो फरीकीन थे उनको तौहीन अदालत के नोटिस जारी किए हैं चेयरमैन पीटीए को, और साथ ये कहा है कि आपको 6 हफ्तों का टाइम दिया जाता है। 6 हफ्तों के अंदर आप तौहीन अदालत के नोटिस जो हैं उसके ऊपर जवाब दें। और इसके साथ किसी भी शहरी की जो कॉल रिकॉर्डिंग है, किसी आम शहरी की कॉल रिकॉर्डिंग को भी बिल्कुल गैर कानूनी करार दिया है और हुकूमत को उसका जिम्मेदार ठहराया है, उससे जवाब तलब किया है। 29 सफहात पर मुश्तमिल एक तहरीरी नोट है, अगली वीडियो में आपके साथ में वो सारी वजाहत के साथ शेयर करूंगा। अच्छा, इसके साथ अगली खबर इंतहाई अहम है। आप जानते हैं कि मखसूस नशिस्तों का केस 13 रुकनी जो फुल कोर्ट बेंच है वो सुन रहा है। अब सोमवार को इसका फाइनल जो है वो डिसीजन आना है। लेकिन इससे पहले जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने 2 बड़े खड़ाक किए हैं। एक तो जो जिसके ऊपर पूरी फुल कोर्ट जो है वो मुत्तफिक थी, इवन के काजी साहब खुद कह नहीं रहे थे, हालांकि उनको यह कहना चाहिए था कि हम कार्रवाई करते हैं इलेक्शन कमीशन के खिलाफ, कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फैसले की गलत तशरीह की है, ये कहना चाहिए था, लेकिन उन्होंने नहीं कहा। लेकिन वो मुत्तफिक थे, फुल कोर्ट का पूरा बेंच ये मुत्तफिक था कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले की गलत तशरीह की गई इलेक्शन कमीशन की जानिब से। तो इसके ऊपर जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने जवाब तलब कर लिया है इलेक्शन कमीशन से कि जो उन्होंने गलत तशरीह की थी। एक दूसरा ये है कि जो फैसल वाडा साहब ने माफी मांगी थी, क्योंकि फैसल वाडा साहब ने तनकीद की थी, इल्जामात लगाए थे और धमकियां दी थी, आप यूं कह सकते हैं, जस्टिस अतर मिनल्ला साहब को। तो उसके ऊपर काजी फायज ईसा साहब ने सो मोटो लिया। सो मोटो लेने के बाद फिर जनाब ने वो भड़के मारते रहे कि मैं कोई माफी नहीं मांगूंगा, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। फिर आखिर उनको अदालत के सामने पेश होना पड़ा, माफी मांगनी पड़ी और अदालत के सामने सजदा रेस भी होना पड़ा। लेकिन इसके ऊपर भी जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने अपना खड़ाक किया है। उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं होगा, मेरे से पूछा नहीं गया, ना उनसे जहरी सी बात है, तौहीन की गई थी जस्टिस अतर मिनल्ला की। तो जब उनकी माफी कबूल की, क्योंकि फैसल वाडा साहब ने माफी मांगी है तो अदालत ने कबूल कर लिया है। अतर मिनल्ला साहब का इल्जाम यह है कि जब अदालत माफी कबूल कर रही है तो इसके ऊपर मेरे से मशावरत होनी चाहिए थी, मेरे से पूछना चाहिए था। और जहरी सी बात है, बनता भी यही है कि जिस बंदे की तौहीन हुई है कम से कम उससे तो पूछा जाए ना, उससे तो मशवरा लिया जाए ना, तो उसको ऑन बोर्ड तो लिया जाए ना। उसको ऑन बोर्ड लिया गया ना, उनसे मशवरा लिया गया। तो इसके ऊपर भी उन्होंने दोबारा जो है वो खड़ा कर दिया है। अब देखते हैं कि फैसल वाडा साहब इसके ऊपर क्या कहते हैं और उनको कैसे माफी उनकी कबूल होती है। एक बड़ा खड़ा जो है वो किया है।
لیکن آنے والے کچھ دنوں میں اس کا جو اثر ہے وہ بہت زیادہ پڑے گا، قاضی صاحب کے اوپر بھی پڑے گا۔ لیکن قاضی صاحب اس وقت بیچارے مجبور ہیں، وہ کہتے ہیں مخصوص نشستوں کے حوالے سے کیس جو ہے وہ ٹھکانے لگ جائے، تاکہ حکومت اپنا مائنڈ دے چکی ہے، وہ ایکسٹینشن ان کو دی جائے گی، کیونکہ اگر دیکھا جائے اصولی طور پر تو قاضی صاحب 25 اکتوبر 2024 کو گھر چلے جائیں گے، لیکن ان کی خواہش یہ ہے کہ وہ اس مسند کے اوپر قائم دائم رہیں، کیونکہ کرسی ایک لالچ اس قسم کی ہے۔ بندہ عموماً وہ کہہ لیجئے کہ 100 میں سے 2% ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کرسی چھوڑ دیتے ہیں، باقی یہ کہتے ہیں کرسی نہیں چھوڑیں گے، جان سے چلے جائیں گے، جس طرح قاضی صاحب ہے۔ تو قاضی صاحب اس کے اوپر ابھی ڈٹے ہوئے ہیں، لیکن اب جو ذرائع بتا رہے ہیں کہ ایک اور پیکج بھی لایا جا رہا ہے اگر مخصوص نشستوں کے حوالے سے، کیونکہ گڑبڑ ہو رہی ہے، جو ججز صاحبان ہیں وہ تھوڑا سا ادھر ادھر جا رہے ہیں۔ وہ حالانکہ اس سے پہلے یہ تھا کہ 4-9 سے فیصلہ آئے گا، 5-8 سے فیصلہ آئے گا، اب بہت سے ایسے ہیں جو سوئنگ کر رہے ہیں، جن کا جو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کس سائڈ پر ہے، اس سائڈ پر ہے یا اس سائڈ پر ہے۔ اگر فیصلہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں جاتا ہے تو پھر ایک پیکج جو ہے وہ لایا جا رہا ہے، کیونکہ قاضی صاحب کی خدمات بہت زیادہ ہیں حکومت کے لیے، تو حکومت کچھ نہ کچھ کم از کم قاضی صاحب کو دے گی، ورنہ وہ پیکج ابھی تک اناؤنس نہیں ہوا، وہ ایک لایا جا رہا ہے اگر ایکسٹینشن والا معاملہ جو ہے وہ اپنے منطقی انجام تک پہنچ گیا تو۔ اور سیکیورٹی کے حوالے سے مجھے ایک خبر یاد آ رہی ہے، آج ہمارے کورٹ رپورٹر ہیں 92 نیوز سے، ان کا تعلق ہے لطیف شاہ صاحب، انہوں نے یہ خبر دی ہوئی تھی کہ راولہ کوٹ جو سینٹرل جیل ہے وہاں سے 20 سے زائد قیدی فرار ہو گئے ہیں۔ اندازہ کریں یہ سیکیورٹی کی صورتحال ہے۔ ہم عزم استحکام اور مختلف آپریشن مختلف جگہوں کے اوپر کر رہے ہیں، لیکن جیلوں کے اندر کی صورتحال یہ ہے۔ ریزن یہ بتائی گئی ہے کہ پولیس والے کو گن پوائنٹ کے اوپر جلغوال بنایا گیا ہے۔ اب گن کیسے آئی، کیسے پہنچی، یہ اپنی جگہ پہ سوال نشان موجود ہے۔ بہرحال 20 سے زائد خطرناک قیدی وہاں سے فرار ہو گئے، لیکن یہاں پہ سوال نشان ایک یہ بھی ہے کہ فرار ہو گئے ہیں یا پھر ان کو فرار کرا دیا گیا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ اگلی خبر وہ بڑی دلچسپ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ آج پریس کانفرنس کر رہے تھے طاہر اشرفی صاحب، اس کو تمام چینلز براہ راست دکھا رہے تھے۔ آپ خود جانتے ہیں کہ بھلا طاہر اشرفی صاحب کو بھی کوئی سننا چاہتا ہے، کوئی جاننا چاہتا ہے ان کے بارے میں کہ وہ کیا کہہ رہا ہے، لیکن وجہ یہ ہے کہ حکم ہے کہ اس کو آپ اس کی پریس کانفرنس پوری دکھائیں، جس طرح فیصل واڈا صاحب کی دکھائی جا رہی تھی، تو اسی طرح طاہر اشرفی صاحب کی۔ اور طاہر اشرفی صاحب یہ فرما رہے تھے کہ امریکہ کو کیا تکلیف ہے کہ وہ پاکستان کی جو منتخب حکومت ہے، جو عوام کا مینڈیٹ ہے، اس کی توہین کر رہی ہے۔ عوام کا مینڈیٹ جو ہے وہ اس کی توہین تو وہ 8 فروری کو ہو چکی تھی، اب باقی اس کی توہین ہونا کیا رہ گیا ہے؟ باقی اس کی توہین ہونا کیا باقی رہ گیا ہے؟ نہیں ہے۔ لیکن ایسی بات ہے، آپ کو جو لکھ کر دیا گیا تھا آپ نے اس کو سامنے رکھنا ہے اور پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ آپ کے فواد چودھری صاحب نے آج ایک ویڈیو پیغام جاری کیا تھا، میں اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر اس کو لگایا بھی ہے، اور ان کا یہ کہنا تھا ایون کہ میں بارہا اپنی ویڈیو کے اندر یہ کہہ چکا ہوں، موجودہ قیادت کے اندر جس میں شبلی فراز ہیں، جس میں رؤوف حسن ہیں، جس میں حامد خان صاحب ہیں، اور اس کے علاوہ کچھ لوگ اور بھی ہیں، ان کی قیادت میں آج فواد چودھری صاحب واضح طور پر یہ کہہ رہے تھے کہ ان کی قیادت میں عمران خان کو باہر نہیں لایا جا سکتا، اور یہ بالکل سچ ہے، ان کی قیادت میں باہر نہیں لایا جا سکتا۔ پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔